आइए दोस्तों सुनते हैं हजरत मौलाना मोहम्मद सगीर साहब को बता रहे हैं कैसे कुरान आने के बाद लोगों में इनकलाब आया। हयात बनाकर नाजिल फरमाया, हमारे लिए आब हयात बनाकर नाजिल फरमाया। इस दुनिया के अंदर जुल्म और जहालत थी, जुल्म और बर्बरियत थी, घटाटोप अंधेरों के अंदर ये पूरी इंसानियत डूबी हुई थी। अल्लाह को नहीं पहचानते थे, अल्लाह और बंदों के हुकूक से ना आशना थे। इसके अंदर वो कौन सी ऐसी नाफरमानी थी कि अल्लाह की पैदा की हुई मखलूक अल्लाह की नेमतों के खाने के बावजूद अल्लाह की जमीन पर चलते हुए और अल्लाह की नेमतों से लुत्फ अंदोज होते हुए वो कौन सी हुक्मदूली और नाफरमानी थी जो ये इंसानियत उसका इर्तिकाब न करती थी। वो कौन सा गुनाह था जो इंसान इस दुनिया के अंदर वो उसका इर्तिकाब न करता था। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम को नाजिल फरमाया और उसकी बरकतों से माला माल फरमाया। ये अल्लाह तबारक व तआला का मुती और फरमा बरदार बंदा बन गया। जुल्मतें छट गई, जहालतें दूर हो गई, जुल्म बर्बरियत का जो दौरा था वो तमाम का उसका खात्मा हो गया, उसके ऊपर जवाल तारी हो गया और एक नया मुआशरा वजूद के अंदर आया। इस दुनिया के अंदर आपसी रंजिशें थी, इख्तिलाफात थे, इंतशार का दौरा था। हर इंसान एक दूसरे के खून का प्यासा था, एक दूसरे की जान का दुश्मन था। एक इंसान निकलते हुए हर वक्त खतरा महसूस करता था और डरता था कि कहीं मुझे किसी इंतकाम की वजह से कत्ल न कर दिया जाए, मेरी गर्दन न मार दी जाए। हर वक्त खौफ और हरास के माहौल में और खतरात चारों तरफ उसके थे, उसी के अंदर जिंदगी गुजारता था। बच्चा पैदा होता था तो सार और इंतकाम के जज्बे के अंदर वो परवरिश और तरबियत पाता था। किसी खानदान का अगर कोई आदमी कत्ल कर दिया जाता था तो उसके वारिसीन और उसके खानदान वाले अपने हाथों को उसके खून के अंदर डुबोकर ये अहदो पैमान करते थे और कसमें खाते थे कि जब तक हम अपने मकतूल के इंतकाम न ले लेंगे उस वक्त हम चैन से न बैठेंगे। तरह तरह की कसमें खाया करते थे कि हम शराब को हाथ न लगाएंगे जब तक कि कातिल से अपने मकतूल के कत्ल का इंतकाम न ले लेंगे और उसकी खोपड़ी के अंदर शराब न पी लेंगे उस वक्त तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। जब तक इंतकाम न ले लेंगे उस वक्त तक हमारे मकतूल की रूह इस दुनिया के अंदर बेचैन इश्तिराबी के आलम में घूमती फिरेगी। इसी जज्बे के और इसी इंतकाम के जज्बे में जब बच्चा पैदा होता था तो परवरिश पाता था। हर तरफ से सार और इंतकाम की आवाजें आती थी। मामूली बातों के ऊपर जंगें छिड़ जाती थी और एक उसका लामुतनाही सिलसिला होता था, न खत्म होने वाला सिलसिला होता था। हफ्स व ज़बियान की एक मशहूर जंग है कि दो कबीलों और दो खानदान वालों और उनके दो आदमियों के दरमियान घुड़दौड़ हो रही है। दोनों अपने घोड़े सरपट मैदान दौड़ के अंदर दौड़ा रहे हैं, लेकिन एक घोड़े वाला उस घोड़दौड़ के कानून की खिलाफ वर्जी करता है जिसकी वजह से उनके दरमियान जंग छिड़ जाती है और ये फिर जंग चलती है तो 40 बरस तक एक दूसरे के आदमी कत्ल होते चले जा रहे हैं और खून की नदियां बह रही हैं। एक औरत थी जिसका नाम था बसूस, उसकी ऊंटनी कुलैब इब्ने वाइल की चरागाह में चली गई। कुलैब ने तीर मारा और उसकी ऊंटनी के थन को जख्मी कर दिया। बसूस नामी औरत के खानदान वाले आए, कुलैब को कत्ल कर दिया गया, उसका खून बहा दिया गया। फिर क्या था, फिर दोनों तरफ से खून आशाम तलवारें थी, बेरहना और नंगी शमशीरें थी और जो भी जिस खानदान का मिलता था उसको तहे तहे कर दिया जाता था, कत्ल कर दिया जाता था। मामूली बातों पर जंगें छिड़ जाती थी और खत्म होने का नाम नहीं लेती थी। कबीले सुलैम और कबीले गतफान के दो आदमियों के दरमियान एक बाजार के अंदर थोड़ी सी गुफ्तो सुनूद हुई और थोड़ी सी तलखी हुई, लेकिन मौका पाकर किसी मौके पर एक कबीले के आदमी ने दूसरे कबीले को कत्ल कर दिया और फिर क्या थी, फिर तो जंग छिड़ गई और फिर खत्म होने का नाम नहीं लेती थी। औस और खजरज के दरमियान जो जंग छिड़ी है जिसको हर्ब बुआस के नाम से याद करते हैं, एक जमाने तक चलती रही। कबीले कैस और कबीले कुरैश के दरमियान जंग चली, बड़े बड़े सूरमा मैदान कारजार के अंदर मारे
مارے گئے. اوس و خزرج کے درمیان جنگ چلی, ان کے بڑے بڑے پہلوان قتل کر دیے گئے. قبیلہ غطفان اور اسلم کے درمیان جب جنگ چلی ہے تو ان کے شہسوار اور ان کے بڑے بڑے سورما میدان کارزار اور جنگ کے اندر قتل کر دیے گئے. اور یہ سلسلہ چلتا تھا جو ختم ہونے کا نام نہیں لیتا تھا, اور اسی انتقام کی آگ میں ہر آدمی پرورش پاتا تھا, اور جب تک اپنے مقتول کا قتل کا بدلہ و انتقام نہ لے لیتا تھا اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھتا تھا. اللہ نے قرآن کریم کو نازل فرمایا, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. ایک تو آپ کی ذات بابرکت اور دوسری طرف قرآن کریم جو ہمارے لیے نظام حیات اور دستور حیات بنا کر اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا. قرآن کریم نے سبق دیا, اتحاد کا, اتفاق کا, اختلاف اور انتشار کی بخیاں ادھیڑ دی گئیں, اختلاف اور انتشار کو ختم کر دیا گیا. تسبیح کے دانوں کی طرح تمام مسلمانوں کو ایک لڑی کے اندر پرو دیا گیا. قرآن کریم کے اندر حکم دے دیا گیا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولا تموتن, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے ویسے اللہ سے ڈرو, تقوی اختیار کرو. تمہاری موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ تم کامل مومن اور کامل مسلمان بنے رہو. اللہ نے قرآن کریم کو نازل فرمایا اور حکم دیا. اللہ نے یہ دستور عطا فرمایا اور یہ نظام اور یہ قانون تمام انسانیت کو عطا فرمایا کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو, آپس میں اختلاف اور انتشار پیدا نہ کرو. واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء, کہ اس اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے, راستوں پر چلتے ہوئے, سفر کرتے ہوئے, ہر وقت خطرات کے اندر گھرے ہوئے رہتے تھے. اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے دلوں کے اندر محبت پیدا فرما دی, مودت پیدا فرما دی, تمہیں شیر و شکر بنا دیا, تمہارے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے ہمدردی کا جذبہ پیدا فرما دیا. لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن اللہ الف بینہم. اے حبیب, اگر آپ تمام زمین کے خزانے اور تمام زمین کی دولتیں بھی خرچ کر ڈالتے اور ان کے درمیان, اوس و خزرج کے درمیان, قبیلہ قیس اور قریش کے درمیان, قبیلہ کلیب کے درمیان, اسلم اور غفار کے درمیان اور دوسرے قبائل کے درمیان اگر محبت, مودت اور الفت پیدا کرنا چاہتے تب بھی پیدا نہ کر سکتے تھے. لیکن اللہ نے آپ کی برکت سے, اپنے فضل و کرم سے تمہارے درمیان محبت پیدا فرما دی, تمہاری رنجشوں کو دور فرما دیا, تمہارے اختلافات اور فرما دیا. جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے, اللہ نے ایک دوسرے کے اوپر اپنے خون کے آخری قطرے تک کو قربان کرنے کا جذبہ پیدا فرما دیا. یہ قرآن کی بدولت اس دنیا کے اندر انسانیت کے اندر نظام برپا ہوا ہے, ان کے اندر انقلاب برپا ہوا ہے, ان کے حالات بدلے ہیں, اور ایسی محبت کا, ایسی مودت اور الفت کا سبق دیا ہے کہ دیکھو, اگر تم ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں ہو, تمہارے درمیان خاندانی رشتہ نہیں ہے, ایک دوسرے کے قبیلے سے تعلق نہیں رکھتے, رنگ و نسل کے لحاظ سے ایک نہیں ہو, خطہ ارض تمہارا الگ الگ ہے, تمہارے گاؤں دیہات الگ الگ ہیں, رنگ و نسل تمہاری مختلف ہے, لیکن تمہارے درمیان ایک ایسا رشتہ ہے جو تمہارے خون سے زیادہ مضبوط ہے, تمہارے خاندان سے زیادہ مضبوط ہے. وہ آقائے دو جہاں رشتہ لے کر آئے, وہ ایمانی رشتہ ہے, وہ اسلامی رشتہ ہے جو ہمارے خونی رشتوں پر برتری اور فوقیت رکھتا ہے. قرآن کریم. یہ سالانہ جلسہ سیرت النبی اور دستار بندی کا پروگرام ہندوستان کے صوبے اتر پردیش کے ڈسٹرکٹ سنبھل کے ولیج شہباز پور کلا میں ہوا. اس پروگرام کے آرگنائز کرنے میں دارالعلوم صدیقیہ کے ناظم جناب محمد عمران صاحب کا اہم رول رہا. دارالعلوم صدیقیہ اس گاؤں میں اکلوتا دینی ادارہ ہے جو اس گاؤں میں بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دے کر علم کی شمع روشن کر رہا ہے. اگر آپ دینی جلسوں یا مشاعرے اور دیکھنا چاہتے ہیں تو ہماری ویب سائٹ www.rockytalkmedia.com لاگ ان کر سکتے ہیں.